गए थे वहाँ पे, आपने वहाँ का दौरा किया, इससे बेहतर था यहाँ खड़े होने के बजाय आप वहाँ चले जाते, पहले नीपा के उस गटर का वहाँ ढक्कन का दौरा कर लेते। एक बात, वहाँ पे रोड जाम किया हुआ है, लोगों ने बैठे हुए सड़क के ऊपर। दूसरी बात ये कि उस माँ की चीखें जो है आसमान पे तो जा रही हैं, लेकिन हुक्मरानों के कानों तक पहुँच रही है कि नहीं पहुँच रही है। अगर ये बच्चा आज किसी हुक्मरान का बच्चा होता तो आपका यही रिएक्शन होता। आप लोगों को नींद कैसे आती है, हमारी ये समझ में नहीं आता। एक अदालत, अल्लाह की भी अदालत है आसमान के ऊपर, आपको कभी होता है कि वहाँ जाके भी जो जवाब देना है। 17 साल से पीपल्स पार्टी इस शहर पे हुकूमत कर रही है, शहर की सड़कों को खंडर बना के रख दिया है, इस शहर के बच्चों का। आपको लिए चलेंगे कराची, मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। फोकस इस बात पे करना चाहूँगा कि इस वक्त भी जो रेस्क्यू का काम है वो जारी है और तकरीबन कोई 500 मीटर जगह को एक्सकेवेट कर लिया गया है। अभी तक बच्चे की तलाश जारी है और मैं उनको टीम के साथ राब्ते में हूँ कि जो भी एक्सकेवेशन मज़ीद करने की ज़रूरत है वो एक्सकेवेशन की जाए ताकि बच्चे की तलाश के मरहले को हम अबूर कर सकें। मैंने सोशल मीडिया पे उनके वालिद साहब का एक स्टेटमेंट सुना कि जब हमने रात को मशीनरी मांगी तो इदारों ने मदद नहीं की और हमें अपनी मदद आप पर ये चीज़ करनी पड़ी और इदारों ने मना कर दिया। इस हवाले से मैंने एमडी वाटर बोर्ड को कह दिया है कि तहकीकात करें कि आया वाटर बोर्ड के किस मुलाजिम ने ये बात कही थी और रिफ्यूज़ किया था। अगर ये बात उनकी दुरुस्त है तो जो कार्रवाई इंतज़ामी एतबार से इस नेगलिजेंस की बनती है वो कार्रवाई इंशाअल्लाह की जाएगी। ये जो वाक़या जिस जगह पर हुआ है वो कि ये है एक मैनहोल कवर, लेकिन ये एक ड्रेन है, नाला है। ये गालिबन कुछ 36 इंच की लाइन है और जिस जगह ये बच्चा गिरा है बना हुआ था, जिसका कवर मौजूद नहीं था, जिसकी वजह से बदकिस्मती के साथ वो बच्चा गिर गया इसके अंदर। मुझे अंदाज़ा है कि जो तनकीद करने वाले लोग हैं वो अगेन इसको सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करेंगे, लेकिन मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूँ आप लोगों को हक़ाइक़ बताने के लिए कि पिछले एक साल में तकरीबन कोई 88,000 मैनहोल कवर्स हैं जो कराची वाटर एंड सीवरेज कॉरपोरेशन ने मुख्तलिफ़ जगहों पर लगाए हैं। 88,000 और इस 88,000 में ये मैं आपको 30 नवंबर तक का फिगर दे रहा हूँ। मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि इसके अंदर तकरीबन कोई 55% नंबर है जो कि यूसी चेयरमैन साहिबान को दिया गया है, क्योंकि हम चाहते हैं कि जहाँ कहीं भी कमी को, तो इतना बड़ा शहर है, उस शहर के अंदर लोगों के मुख्तलिफ इश्यूज़ होते हैं तो वो यूसी चेयरमैन आइडेंटिफाई करता है और हमने ये टास्क दी हुई है अपनी टीम को कि जैसे इस तरह का कोई इशू उनके सामने हाईलाइट हो तो आप उसका मदावा करें। और 88,000 का नंबर है जिसमें से 55 से 60% यूसी चेयरमैन साहिबान को दिए गए हैं। मुझसे कोई शख्स ये सवाल पूछ रहा था रात को, मैं ख़ुद गमगीन हूँ इस वाक़े के ऊपर, लेकिन किसी ने अगेन ये कहा कि कोई मेकनिज़म नहीं है कंप्लेन करने का। मैं बताना चाहूँगा कि हमने कराची वाटर सीवरेज कॉरपोरेशन में एक हेल्पलाइन बनाई थी इन्हीं मामलात के लिए, जिसका नंबर है 1334 1334 1334, जिसका बुनियादी पर्पज़ ये है कि अगर पानी और सीवरेज के हवाले से किसी शख्स को कोई तकलीफ़ हो, कोई दिक्कत हो, तो वो इस हेल्पलाइन पर कंप्लेन कर सके ताकि जो वाटर बोर्ड का अमला है, सीवरेज का अमला है, वो रिस्पॉन्ड करते हुए उस इशू को रिज़ॉल्व कर सके। अगेन ये नंबर भी मैंने चेक किया है कि आया 1334 के ऊपर कंप्लेंट्स आती हैं या नहीं आती, और अगेन मुझे कंफर्मेशन मिली है कि यस 1334 के ऊपर कंप्लेंट्स आती हैं मैनहोल कवर्स के हवाले से और उनको बरवक्त तरीके से रिस्पॉन्ड कर लिया जाता है। अब इस डिपार्टमेंटल स्टोर के बिल्कुल सामने ये कवर नहीं था, इसकी कोई कंप्लेन उनके पास नहीं थी, लेकिन मैं बरीउज़्ज़िम्मा उनको नहीं करता। लेकिन मैंने ये ज़रूर अपनी टीम को, डीसी साहब को टास्क दी है कि उसका सीसीटीवी फुटेज निकालें
اور چیک کریں کہ یہ کتنے دن سے یہ کور ایکسپوز تھا، بیکاز یہ ہو نہیں سکتا کہ اتنا بڑا کوئی ڈپارٹمنٹل سٹور ہو اس کے سامنے یہ چیز ہو جائے. تو اس کو ہم چیک کروا رہے ہیں اور چیک کرنے کے بعد اس کی انکوائری ایک بار ہو جائے، فیکٹس آ جائے تو انشاءاللہ وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. باقی اگین ایک بار پھر میں اس خاندان کے ساتھ، والدین کے ساتھ اظہار ہمدردی کرنا چاہتا ہوں. اس تکلیف کی گھڑی میں، دکھ کی گھڑی میں ہم ان کے ساتھ ہیں، اور ابھی سارا ٹارگٹ ہمارا یہ ہے کہ اس بچے کو ریسکیو کیا جائے، اور اس کے بعد جہاں جہاں ہمیں انتظامی اعتبار سے ان معاملات کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، اگر کوئی کمی کوتاہی ہماری جانب سے، ہمارے عملے کی جانب سے ہے، تو انشاءاللہ اس کے اوپر انتظامی کارروائی کی جائے گی، اور جہاں جہاں چیزوں کو مزید بہتر بنانے کی ضرورت ہے انشاءاللہ ان کو بہتر بنایا جائے. آپ گئے تھے وہاں پہ، آپ نے وہاں کا دورہ کیا، اس سے بہتر تھا یہاں کھڑے ہونے کے بجائے آپ وہاں چلے جاتے، پہلے نیپا کے اس گٹر کا وہاں ڈھکن کا دورہ کر لیتے. ایک بات، وہاں پہ روڈ جام کیا ہوا ہے، لوگوں نے بیٹھے ہوئے سڑک کے اوپر. دوسری بات یہ کہ اس ماں کی چیخیں جو ہے آسمان پہ تو جا رہی ہیں، لیکن حکمرانوں کے کانوں تک پہنچ رہی ہیں کہ نہیں پہنچ رہی ہیں. اگر یہ بچہ آج کسی حکمران کا بچہ ہوتا تو آپ کا یہی ری ایکشن ہوتا. آپ لوگوں کو نیند کیسے آتی ہے ہماری یہ سمجھ میں نہیں آتا. ایک عدالت، اللہ کی بھی عدالت ہے آسمان کے اوپر، آپ کو کبھی ہوتا ہے کہ وہاں جا کے بھی جو جواب دینا ہے؟ 17 سال سے پیپلز پارٹی اس شہر پہ حکومت کر رہی ہے، شہر کی سڑکوں کو کھنڈر بنا کے رکھ دیا ہے، اس شہر کے بچوں کا کہ کان میں یہ بات گئی تو میں حکمران کا حصہ ہوں آیا ہوں. اس طرح کی جو اشتعال انگیز گفتگو ہوتی ہے نا، اسی کی وجہ سے بدقسمتی کے ساتھ ہم معاملات کو ریزالو نہیں کر پاتے. مسئلہ بنیادی طور پر یہ ہے، وہ سڑک اس وقت بھی بلاک ہے، کیونکہ لوگوں نے اشتعال کریٹ کرنے کی کوشش کی ہے. جو سڑک بلاک کرنے سے ان والدین کا اگر مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو 100 بسم اللہ. یہ شاید کوئی اپوزیشن کے دوست تو اس طرح سوچ سکتے ہیں، حیثیت میئر کے آتا نہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں میری ذمہ داری ہے، میرا شہر ہے، میرے لوگ ہیں، تو میں آیا ہوں. اور اگر میں ذاتی طور پر ذمہ دار ہوں، میں تو بلیم گیم پر جاتا نہیں ہوں. چاہوں گا تو بلیم گیم پہ جا سکتا ہوں. کون ذمہ دار ہے؟ اب مجھ سے دیکھیں، بات یہ، یا تو آپ سیاست کر لیں میرے ساتھ یا صحافت کر لیں. نہیں، میری بات سنیں. دیکھیں، یہ بڑا انفارچونیٹ ہے طریقہ کار. دیکھیں، صحافت کے نام پہ سیاسی ایجنڈے کو پلیز آگے کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے سوال پوچھ لیا اور سوال کو میں نے بہت ہی تحمل کے ساتھ سنا، مجھے جواب دینے دیں. یہ بڑا انفارچونیٹ ہے طریقہ. ذمہ دار کون ہے؟ میں تو یہ پوچھ رہا ہوں. ابھی بہت ساری چیزیں، اس کی فیکٹ فائنڈنگ ہو جائے، اس کا جواب آپ کو مل جائے گا. میں تمام باتیں آپ کو بتا دیں تو یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. باقی اوپر والے کو جواب مجھے بھی دینا ہے، آپ کو بھی دینا ہے، ہم سب کو دینا ہے. میں جواب دوں، میں ان چیزوں سے، میں اوپر والے کے سامنے جواب دوں، آپ کے سامنے بھی جواب دوں، عوام کے سامنے بھی جواب دوں. یہ طریقہ کار درست نہیں ہے. میرا رب جانتا ہے میری نیت کو، میرے کام کو، اور آئی ایم شور آپ کا رب بھی آپ کی نیت کو، آپ کے کام کو جانتا ہے. تو نہ آپ مجھے جج کریں نہ میں آپ کو جج کروں، تو وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے. یہ بتائیے گا، جو بڑے علمدار بنتے ہیں بلدیاتی چیئرمین، وہ کہتے ہیں کہ ساری ذمہ داری کے ایم سی کی، لیکن وہ سب چیزیں چھپاتے ہیں. کل رات جب میڈیا نے حقائق بیان کیے تو ایک سیاسی جماعت کے کارکنن باہر نکلے، انہوں نے میڈیا پر تشدد کیا، حملہ کیا. اس طرح کے واقعات کو کیا سمجھتے ہیں کہ جماعت اسلامی کے چیئرمین اپنی کارکردگی چھپا لیں گے؟ اس طرح کے واقعات گلی محلوں میں سب سے زیادہ ہوتے ہیں. یہ تمام تر ذمہ داری ٹاؤن چیئرمین کی ہوتی ہے. کیا یہ صرف منافقت ہی کرتے رہیں گے یا اسی طرح یہ دعوے کرتے رہیں گے یہ ذمہ داری ہماری نہیں ہے؟ کہاں تک ذمہ داری سے بھاگیں گے؟ دیکھیں، میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں کہ جھوٹوں پر خدا کی لعنت، منافقوں پر خدا کی لعنت. اللہ سبحانہ تعالیٰ فیصلہ کرے گا کون جھوٹا ہے کون منافق ہے. میرا ایمان بڑا کلیئر ہے. میں کل دوپہر کو وہاں پہ ہمارا K4 آگمنٹیشن کا کام چل رہا ہے، اسی سروس لین پہ آگے اردو سائنس کالج کے پاس. میں کل دوپہر کو وہاں پر غالباً کوئی 2-2:15 بجے موجود تھا، اور وہاں سے جو جماعت اسلامی کے الیکٹڈ کاؤنسلر ہیں وہ میرے ساتھ تھے. میں ان کو نہیں جانتا. انہوں نے آ کے مجھ سے اپنا تعارف کرایا اور انہوں نے تعریف کی کہ عملہ بہت اچھا کام کر رہا ہے. انہوں نے مجھے ایک بار بھی یہ نہیں کہا کہ میئر صاحب ذرا وہ پیچھے جو ہے نا، ایک گلی پیچھے یہ اس طرح کی چیزیں، اس کو ذرا آپ دیکھ لیں. کیا پتہ ان کو بھی نہ پتہ ہو، کیا پتہ اس وقت تک وہ جگہ کھلی نہ ہو، مجھے نہیں پتہ. تو
ہم جو ہے نا انفارچونیٹلی جب اس طرح کا کوئی واقعہ ہوتا ہے ہم الزام تراشی کی طرف چلے جاتے ہیں, بیان بازی کی طرف چلے جاتے ہیں. میں کل دیکھ رہا تھا کسی ایک صاحب نے کہا ہم اپنی مدد کام کریں, ایک دوسری سیاسی جماعت نے کہا ہم اپنی مدد کام کریں. تو بابا یہ اگر ایک انسانی المیہ ہے اس کے اندر ہم کو یہ سیاست کرنا ضروری ہے. ایک صاحب کو میں دیکھ رہا تھا جنہوں نے کہا, اور میں دیکھ رہا ہوں الزامات لگتے ہیں, وہ آج سے 4-5 روز پہلے وہاں پہ بگی رائڈ کر رہے تھے اسی جگہ پہ. سو انفارچونیٹ ہے یہ تمام چیز. اس کی میں 2 چیزوں کی آپ کو یقین دہانی کراتا ہوں. ابھی ہم ریسکیو سے نکل آئیں. ایک تو اس کی انکوائری میں کراؤں گا کہ کیسے شہر کے بیچوں بیچ ایک جگہ جس کے بالکل وہ ایک ڈپارٹمنٹل اسٹور اتنا بڑا جس میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ ڈیلی جاتے ہیں, اس کے برابر میں ایک بہت بڑا ہاسپٹل ہے ہمارا, اس جگہ یہ چیز کتنے دن سے کھلی ہوئی تھی یا اس وقت کھلی یا کھولی گئی, اس کو چیک کیا جائے گا. اگر سرکار کی طرف سے کوئی بھی لاپرواہی ہوئی, یہ میں آپ کو اس بات کی یقین دہانی کراتا ہوں کہ کارروائی ہم کریں گے. میں وہاں کے جو الیکٹڈ یو چیئرمین ہیں چیک کروں گا کیا انہوں نے کسی کے ساتھ رابطہ کیا کہ بھائی مین ہول کور نہیں ہے. 15 لاکھ روپے مہینہ ان یو چیئرمینوں کو اگر ملتا ہے تو وہ کس پرپس, 12 لاکھ روپے اگر ملتا ہے تو وہ کس پرپس کے لیے ملتا ہے. کیا یہ کہتے ہیں 500-600 روپے کا 1000 روپے کا ڈھکن یہ لوگ نہیں لگا سکتے؟ یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. میں سیاسی بیان بازی سے گریز کروں گا اس وقت, لیکن میں یہ آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ونس اینڈ فار آل ہمیں یہ تہیہ کرنا پڑے گا کہ کیا ہم یہی منافقت کے ساتھ الزام تراشی پر فوکس کریں گے یا ایکچولی لوگوں کے مسائل حل کرنے کی کوشش کریں گے. میئر صاحب یہ بتائیے گا کہ اس سے پہلے بھی بہت سارے بچے جو ہیں وہ اس انڈین فورس میں گئے ہیں, انکوائریاں پتہ نہیں ہوئی نہیں ہوئی وہ آپ کو پتہ ہوگا. اسی ایک انکوائری کا بتا دیں کہ واقعی شفاف ہوئی اور اس کو سزا ملی ہو. دوسرا کہ آپ جو ابھی کہہ رہے ہیں کہ انکوائری ہوگی یہ کتنے دن میں مکمل ہو جائے گی اور کتنے دن میں فیکٹ اینڈ فائنڈنگ رپورٹ آپ کے ہاتھ میں ہوگی؟ ابھی بھائی نے سوال پوچھا تھا نا, سڑک بلاک کی ہوئی ہے. اس وقت ڈی سی صاحب وہاں پر موجود ہے اور میرے خیال میں اگلے آدھے گھنٹے میں سڑک کھول دی جائے گی. حقائق کو جاننے کے لیے اس جگہ کو دیکھنے کی ضرورت ہے, اور جس طرح اس وقت لوگوں کے اندر ایک اشتعال ہے اور رائٹفلی سو تکلیف میں ہے. خاندان سے زیادہ میرے خیال میں وہ سیاسی پشت پناہی کرنے والے لوگ جو ہیں نا اس کو استعمال کرنے کی کوشش کریں. تو جیسے یہ چیزیں کلیئر ہوتی ریسکیو سے باہر نکلتے ہیں تو انشاءاللہ اس کو انکوائر بھی کریں گے اور جو قرار واقع سزا بنتی ہے وہ انشاءاللہ دی جائے گی. اچھا سر یہ بتا دیجیے گا, میرا سوال ہے, جی امید بھائی سر میرے 2 سوال ہیں. ایک تو آپ نے دیکھا ہوگا عمران خان صاحب کی بہن نے جو ہے, آپ بلاول بھٹو کے ترجمان بھی ہیں, تو اس نے جو جس طرح سے سندور 2 شروع کرنے کی انڈیا کو اپیل کی ہے, اس پر آپ کیا کہیں گے؟ ایک مطلب حب الوطنی کے اوپر ضرب لگائی گئی ہے کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے سیاست کے نام پہ جو ہے. اچھا دوسرا مجھے یہ بتائیں کہ گلشن حدید کے پانی کے مسئلے کا کیا ہوا سر؟ وہ 4 لاکھ لوگ آج بھی انتظار میں ہیں کہ پانی جو ہے وہ آ جائے, لیکن وہ بوند کو ترس رہے ہیں, کوئی ادارہ ان پہ رحم نہیں کھا رہا. نہیں, ادارہ تو اسٹیل مل ہے جو ان کے اوپر رحم نہیں کھا رہا. ہم نے متبادل لائن اس حوالے سے بچھا دی ہے. اس کا بجلی کی سپلائی کا ایشو ہے جو کہ مجھے اسٹیل مل کی انتظامیہ نے یقین دہانی کرائی ہے بیکاز انہوں نے این او سی دے دی ہے اب ہم کو فائنلی. تو ہم کے الیکٹرک کے ساتھ نئے پی ایم ٹی کے اوپر کام کریں. کوشش میری یہی ہے اسی ہفتے کے آخر تک وہ مسئلہ حل ہو جائے تاکہ حدید کی عوام کو وہ پانی مل سکے. جو ہمارا کام تھا لائن بچھانے کا جو بڑا کام تھا وہ ہم کر چکے ہیں. اگر یہ بجلی کا مسئلہ اسٹیل مل نے پیدا نہیں کیا ہوتا اور ہمیں سپلائی دے دی ہوتی تو شاید ابھی تک یہ مسئلہ حل ہو چکا ہوتا. لیکن بہر کیف جو مسئلہ ہے اس کو ہم کام کریں اور ٹارگٹ یہی اسی ہفتے کے اینڈ تک ختم کر دیں گے. باقی انہوں نے بیان دیا نہیں دیا, اے آئی تھا نہیں تھا, میں اگین اس پہ نہیں پڑھنا چاہوں گا. لوگوں کی حب الوطنی کو بھی کوشچن کر لیا جاتا ہے, لوگوں کی انسانیت کو بھی کوشچن کر لیا جاتا ہے. ابھی تو میری انسانیت کو ایک صاحب ابھی تو میری بھی ایک صحافی نے میری انسانیت کو بھی کوشچن کر لیا, ڈاؤٹ کر لیا. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک ہدایت دے. اچھا سر یہ بتا دیجیے گا, میرے 2 سوال ہیں آپ سے. یہ بتا دیجیے گا کہ اس وقت واٹر کارپوریشن کی جانب سے یہ اعلامیہ جاری کیا گیا تھا کہ وہاں پر کسی قسم کی کوئی سیوریج لائن موجود نہیں تھی. دوسرا وہ
जिम्मेदारी किसकी है उस नाले की सफाई की, और वहाँ पर जो मेन होल का ढक्कन नहीं था उसकी जिम्मेदारी किसकी है? सेकेंडली ये बता दीजिएगा कि अगर इंक्वायरी होती है और इसमें क्या टाउन चेयरमैन, वाइस चेयरमैन और जो भी इसमें कंसर्न इदारा है उसके खिलाफ कोई कार्रवाई, कोई FIR दर्ज होगी? देखिए, दो चार चीज़ें हैं। पहली चीज़ तो ये है कि वो सेवरेज की लाइन नहीं है, वो है ड्रेन, बरसाती नाला है। वो बरसाती नाले के ऊपर KMC भी काम करती है और टाउन भी काम करता है। आपको याद होगा बारिशों के दिनों में जहाँ पानी क्लियर हो जाता था तो जमाती पहुँच के कहते थे कि ये तो हमने पानी क्लियर कर दिया। तीसरी चीज़, वहाँ पे चूँकि यूनिवर्सिटी रोड पे BRT का काम हो रहा है तो ट्रांस कराची भी इसके ऊपर काम कर रही है और एंड टू एंड वो सोल्यूशन है। इन तमाम हक़ाइक़ को जानने के लिए मैंने आपको कहा कि ये देखने की ज़रूरत है, बिकॉज़ आप जो यूनिवर्सिटी रोड से वाकिफ़ हैं उनको ये पता है कि उर्दू साइंस कॉलेज के बराबर से एक ऑलरेडी बरसाती नाला गुज़र रहा है, ये उसके बराबर में गालिबन एक और इंटरवेंशन है गालिबन। तो इन तमाम चीज़ों को चेक करने की ज़रूरत है, फैक्ट्स को जानने की ज़रूरत है। फैक्ट्स को जानने के बाद जो सज़ा कानून के मुताबिक बनेगी, नेग्लिजेंस हो, रेकलेसनेस हो, जो भी हो, उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर कर लूँगा। बाकी यार, अगर मैं इंक्वायरी करूँ और मैं कहूँ कि वो जमात इस्लामी का टाउन चेयरमैन उसका ज़िम्मेदार है तो फिर कोई लोग नाराज़ हो जाएंगे, वो कहेंगे यार ये आपने कैसे कह दिया। जमात इस्लामी भी मेरे ख़िलाफ़ नाराज़ हो जाएगी। तो मैं अगेन सियासी नुक्ता चीनी से बालातर होके एक अलमिया है, एक शहर का मसला है, उसको एड्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं। ये मैं करके फिर उधर आ जाऊँ। चले आप कर लें सर। ये एम्पावर किया जाए तो मेयर जी को से इख्तियारात चाहिए। लास्ट ईयर एक बच्चा केरल में आज तक वो मतलब वो भी मिला भी नहीं, वो ऐसे चीज पड़ा हुआ है, उसको मलबा डाल के कर दिया गया। जो मेन होल था वो भी डम हो गया है और वहाँ से 13D से मतलब जो रास्ता और लोगों की चल पहल बहुत है और वहाँ पर एक बाकायदा बाजार लगता है। तो आप जरा उसको या तो उसको मेन होल कर दें ताकि लोग इसको मैं देख लेता हूँ, मैं इसको देख लेता हूँ। जी मेयर साहब, ये बात की ये कर लोकल गवर्नमेंट को ज़्यादा मजबूत किया जाए तो मेयर को क्या इख्तियारात हैं जो दिए जाएं जो आपको ज़रूरत हो, जबकि जमात इस्लामी को तो सेवरेज और वाटर कॉरपोरेशन की ज़रूरत है। जमात इस्लामी को सिर्फ एक चीज़ की ज़रूरत है कि उनकी मुनाफिकत को कोई अपोज ना करे और एक्सपोज ना करे। और मेरा शायद कसूर यही है कि मैं बार बार उनकी जो मुनाफिकाना तर्ज अमल है उसको एक्सपोज करता हूँ। और मैं इस बात की आपको यकीन दहानी कराता हूँ कि मैं मुनाफिकत को एक्सपोज करने में पीछे नहीं हटूँगा। तो वो अफराद का सोचते हैं, अपने सियासी मकासद का सोचते हैं, मैं शहर का सोचता हूँ। और मैं ये समझता हूँ कि मुनाफिकत जो है वो ना होनी चाहिए और ना करनी चाहिए। तो मैं तो तहिया किया हुआ है इसका। बाकी अल्लाह ताला नेक हिदायत दे तमाम मुनाफिकीन को। इख्तियारात के हवाले से इख्तियारात मैं बताऊँ यार, ढक्कन लगाने के लिए कोई इख्तियार चाहिए? मुझे बताइए, इतना बड़ा शहर है, ढक्कन लगाने के लिए इख्तियार चाहिए कोई? 500, 600, 1000 रुपए। पता नहीं आपने इनकी वो कैंपेन नहीं देखी कि हमने नए स्टेट ऑफ द आर्ट ढक्कन बनवा लिए हैं, कहते थे ना ये। तो ये कैसे हो सकता है? जब कोई अच्छी चीज़ होती है कहते हैं यार हमने किया, जब कोई बुरी चीज़ होती है कहते हैं यार इसका जिम्मेदार वो है। तो थोड़ा सा मैं समझता हूँ कि डबल स्टैंडर्ड जो है ना वो नहीं होने चाहिए। तो दादा, क्या आप इस पोजीशन में है कि ये जो बदकिस्मत हादसा हुआ ये आखिरी हादसा था और आज के बाद गटर में गिरने के वाक़यात नहीं होंगे? देखिए, मैं हद्दुल इम्कान चाहता तो यही हूँ और कोशिश भी यही करूँगा कि इस तरह के बदकिस्मत वाक़यात ना हों। लेकिन ये कहना कि ये हरगिज़ नहीं हो पाएंगे इतने बड़े शहर में जहाँ पर हर शख्स का टारगेट ये है कि दूसरे बंदे को नीचा दिखाए, तामीरी सियासत, तामीरी गुफ्तगू ना करे, तज़हीकी सियासत और तज़हीकी गुफ्तगू करे, तो ये कह देना मेरे लिए वो बड़ा मुश्किल होगा। मैं आपको कह रहा हूँ ना कि मैं अभी इसकी CCTV फुटेज निकलवा रहा हूँ ताकि मैं चेक कर सकूँ कि ये एक्चुअली मुअम्मा हुआ क्या। क्योंकि मेरी इतने बड़े स्टोर के सामने ये ढक्कन खुला हुआ हो, वीकेंड पे जब लोगों का रश होता है, लोग अपनी शॉपिंग करने के लिए आते हैं, ये थोड़ा सा मेरे लिए एक्सेप्ट करना थोड़ा सा मुश्किल है। लेकिन मैं कोई स्टेटमेंट प्रीमेच्योर नहीं दूंगा, चीज़ों को इन्वेस्टिगेट किया जा रहा है और इंशाल्लाह इन्वेस्टिगेट करके जो रिपोर्ट होगी वो मीडिया के साथ शेयर कर ली जाएगी। बहुत शुक्रिया, थैंक यू।
मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब कराची में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा 88,000 ढक्कन पिछले 1 साल में शहर में लगाए गए हैं और जिस जगह से शिकायत आती है वहां पर काम किया जाता है। इस वाक़े पर मैं खुद बहुत गमगीन हूँ। अफराद हैं, ये हमारे लिए, हमारे म्यूनिसिपल इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। आज तक आपने किसी सियासी जमात को इसको कंडेम करते हुए देखा? किसी को नहीं देखा आपने। मैं बार बार कहता हूँ, आपको लगता है कि मेयर, डिप्टी मेयर या कोई टाउन चेयरमैन या कोई सियासी रहनुमा जाके ढक्कन निकालेगा? मुझे बताइए, क्या मुझे अच्छा लग रहा है कि आज मैं दुख के साथ ये गुफ्तगू कर रहा हूँ? किसी की गोद अगर उजड़ गई है, हम सब इंसान हैं, हम सब बच्चे वाले हैं, बट अलमिया ये है कि वो जो मंशियात फरोश अफराद हैं जो इस्तेमाल करते हैं, वो धड़ल्ले के साथ ये काम कर रहे होते हैं। तो इन तमाम चीज़ों को वो सीसीटीवी फुटेज में चीज़ आ जाएगी कि वो कोई मंशियात का आदी शख्स था जिसने उस मैनहोल को निकाला, कोई वाटर बोर्ड का अमला आया उसको निकालने के लिए, कोई और शख्स आया उसको निकालने के लिए। वो सीसीटीवी फुटेज आ जाती है तो मैं इस नतीजे पर फिर पहुंच पाऊंगा कि मैं आपको ये बात बता सकूं। बाकी मैं आज फिर कहता हूं, मैनहोल कवर की कोई शॉर्टेज नहीं है। मैंने आपको नंबर दिए कितने हमने लगाए हैं और कितने हमने यूसी चेयरमैन साहिबान के ज़रिए लगाए हैं। लेकिन आई एम श्योर बहुत सारी जगहों में, खैर छोड़ें, बहुत सारी जगहों पे इस तरह की चीज़ें खाली होंगी। रेजोल्यूशन की तरफ आए, 1334 पे कंप्लेन करें, वाटर बोर्ड का अमला जाएगा और ढक्कन लगा के इंशाल्लाह। अच्छा सर, ये बताइए एज ए मेयर आप क्या समझते हैं, सिंध में एक पूरी वजारत है मनशियात को कंट्रोल करने के लिए, बहुत सारे इदारे मौजूद हैं इस वक्त मनशियात को कंट्रोल करने के लिए, इतनी बड़ी मिकदार में शहर में मनशियात आ रही है तो इस्तेमाल हो रही है, तो आप क्या समझते हैं कि वो बिल्कुल नाकाम हो चुके हैं और इस वक्त शहर में जो खुलेआम मनशियात फरोश जो है वो सड़कों पर भी नजर आते हैं, गली चौराहों पर भी नजर आते हैं और इसी तरह की वारदातें करते हुए नजर आ रहे हैं, तो पुलिस और वो इदारे जो हैं वो क्या काम कर रहे हैं इस वक्त? देखिए, मंशियात का महकमा सिर्फ सिंध में नहीं है, पाकिस्तान भर में है। वफाकी इदारा भी है और हर सूबे का अपना अपना इदारा भी है। और आपने खुद कहा कि जो मंशियात हैं वो कहीं और से लाई जाती हैं, खुद ही कहा ना, मतलब बड़ी मिकदार में आ रही है। मैं वही तो कह रहा हूँ, पाकिस्तान से भी आ रही है तो आ तो रही है सिंध में। मैं वही गुजारिश करना चाह रहा हूँ। तो ये जो कानून नाफिज है, इसका मतलब बल्दियात से कोई लेना देना नहीं है। ये कानून नाफिज करने वाले जो हमारे इदारे हैं उनका काम है और मैं समझता हूँ उनको अपनी परफॉर्मेंस को इस हवाले से प्रायोरिटाइज़ करने की ज़रूरत है कि दहशतगर्दी, टारगेट किलिंग को तो करते हैं, बट इस तरह के जो ये वाक़यात हो रहे हैं इसकी रोकथाम के लिए मेरा ये मानना है कि ड्रग्स के ऊपर एक रूथलेस ऑपरेशन होना चाहिए। और सिर्फ मंशियात फरोश नहीं, वो कबाड़े, जो कबाड़ी मार्केट्स हैं जहाँ पे ये कारोबार किया जाता है, जहाँ पे ये लोहा बेचा जाता है, मैं समझता हूँ उनके खिलाफ क्रैकडाउन होने की ज़रूरत है, ताकि जो सेकेंडरी मार्केट जब पैसे बनते हैं ना इसके ऊपर, उसको आप रोकेंगे तो ये चोरी बंद हो जाएगी। और ये कई बार मैं पुलिस के सामने गोश गुजार कर चुका हूँ, वज़ीर आला सिंध के सामने भी गए और वज़ीर आला सिंध ने इस हवाले से अहकामात दिए। बट मैं समझता हूँ पूरा नेशनली कोहेसिव तरीके से इस मामले को टेकअप करने की ज़रूरत है, बिकॉज मंशियात जो हैं वो हमारी सारी कौम के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। देखिए, मेरे साथ बात ये है कि अब बात है कि फैसला